अस्सलाम वालेकुम। हिजर के आंसू पार्ट 32 में आप सबका वेलकम है। नो रेड करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वैसे यार एक बात की मुझे समझ नहीं आती, अमीरों के भी अजीब चोचले हैं। गाड़ी ली है, खुद ड्राइव करो, मज़े लो, लेकिन ना जी ड्राइवर रखा और 200 गार्ड्स तुफ है। मुझे तो जब गाड़ी मिली भगा भगा के सड़कें घिसा देनी मैंने। उसने हमेशा की तरह दिल के फफूले फोड़े, लेकिन क्योंकि वो मैडम को जाते देख चुकी थी। बस बिना, हमारी दिली दुआ है कि तुम्हें अल्लाह गाड़ी दे और हम सब इस्लामाबाद की सड़कों को बता दें कि कोई हम जैसा भी स्क्वाड है। सीमा की बात पे सबने एक साथ बाइक 5 किया और खिलखिला उठे। वहाँ झूमती हवा ने इस पल इन 5 खिलखिलाते दोस्तों की दोस्ती ताउम्र कायमो दायम रहने की दुआ की। वो कसलमंदी से बेड पे लेटी हुई करवटें बदल रही थी। मुसलसल पिछले कुछ दिनों से बुखार की वजह से वो कॉलेज भी ना जा सकी थी, ना किसी को इन्फॉर्म किया उसने। उसकी 4-5 दिनों की इस बीमारी में नाइला बेगम 3 से 4 बड़ी बार खड़ी उसके इस कमरे में आई थी और इससे मेडिसिन लेने की तलकीन करके चली जाती थी, जो कि घर आके डॉक्टर उसे चेक करने के बाद दे गया था। जबकि वो अपनी माँ के इस गैर जज्बाती और बेहिस रवैये को देखती और सोचती बहुत ज़्यादा उदास थी, और अभी उनके बारे में ही सोचते उसकी आंखें नम हो रही थी और सुबह से एक बार भी नहीं आई थी। जबकि अभी दिन का 1 बज चुका था। अचानक होती दस्तक ने उसकी सोचों का तसलसल थोड़ा तो वो चौंकी। यस, उसने दरवाजे को देखते कहा। जब मुलाजमा अंदर आई, छोटी बीबी नीचे आपकी दोस्त आई हैं आपका पता करने। उसकी बात पे वो हैरत में डूब गई और कि ऐसी कौन सी दोस्त थी जो उसके बिना कुछ बताए ही चली आई है, जबकि उसने तो हमायल को भी नहीं बताया था। कौन सी दोस्त? वो उठ के बैठी हैरत से बोली। मालूम नहीं बीबी, हमने उन्हें लाउंज में बिठाया है। वो फर्माबरदारी से बोली तो वो जल्दी से उठी, बिखरे बालों को स्कार्फ में बांधे उसने जल्दी से चप्पल पहनते नीचे की तरफ दौड़ लगाई। वो हकीकतन मुझसे हैरान थी कि इसे मिलने कौन आ गया कि आज तक उसके घर उससे मिलने कोई ना आया था। अस्सलाम वालेकुम। लाउंज में दाखिल होते ही उसने आदतन सलाम किया और जब निगाह वहाँ बैठे नफूस पे गई तो वो उसे हैरत का ज़ोरदार झटका लगा। हमायल तुम? उसने हैरत और खुशी से पुकारा और फिर बहुत गर्मजोशी से उससे मिली। बहुत बेवकूफ़ हो तुम, दिल में इतनी परेशान थी तुम्हारी गैर हाज़िरी से, इसलिए आज दाऊद फ्री था तो इससे साथ लिया और कॉलेज से सीधी इधर आई। वो उसे लताड़ते हुए मुसलसल बोलती जा रही थी, जबकि उसकी बात पे उसने झटके से मुड़ के देखा तो वो सोफे पे बैठा उन्हें ही देख रहा था। उसने झिझकते हुए उसे सलाम किया और फिर नामहसूस अंदाज में बालों में लिपटा स्कार्फ खोलते उसे अपने बेबी पिंक कलर के नाइट ड्रेस की शर्ट और ट्राउज़र पहने बदन पे फैलाने की कोशिश की। कैसी हैं आप मिस लावेज? वो नरमी से बोला तो उसने आहिस्तगी से सर हिलाया और फिर एक्सक्यूज़ करती किचन की तरफ आई और मुलाजमा को रिफ़्रेशमेंट का बोल के वहीं खड़े होके उसे दुपट्टा लाने का बोल के फिर उसके लाने पे वो अच्छी तरह से ओढ़ के बाहर निकलती उनके पास जा बैठी। कैसी तबीयत है अब? हमायल ने पूछा। अल्हम्दुलिल्लाह पहले से बहुत बेहतर है, इंशाल्लाह कल कॉलेज आऊँगी। वो आवाज़ में बशात लाती बोलती। और आंटी किधर है? उसने पूछा तो वो गड़बड़ाई। मम्मा कहीं गई हैं, बस आती ही होंगी, उसने आहिस्तगी से कहा, जबकि दिल ही दिल में दुआएं करने लगी कि मम्मा ना आए, कि वो जब भी आती हैं अक्सर औकात होशो हवास में बेगाना होती थी। तभी शगुफ्ता ट्राली घसीटती चली आई तो हमायल फ़ौरन बोली, यार ये तकल्लुफ़ क्यों किया तुमने? वो दाऊद 1 घंटे के लिए फारिग था, हमें बस निकलना है। उसके कहने पे उसने गर्दन मोड़ी, लेकिन उसकी निगाहें खुद पे देख के बुखराती सीधी कर ली। चलो कोई बात नहीं, पहली दफ़ा आए हो आप लोग, ऐसे अच्छे नहीं लगता। आप प्लीज़ थोड़ी देर और वेट कर लें, हमायल से कहती वो आखिरी फ़िक्रा उसे कहती उन्हें सरो करने लगी। तब ही अपनी मामा की आवाज़ पे प्लेट थामे उसके हाथ कांपने लगे। या अल्लाह, वो फरियाद गोई हुई। हेलो, हाई हील पहने वो नफीस से सरमाई कलर की साड़ी पहने लाउंज में दाखिल होती बोली तो वो की तरफ मुतवज्जा हुई। मम्मा, ये मेरी फ्रेंड्स हैं।
یہ میری فرینڈ ہے حمائل قریشی اور یہ اس کی کزن برادر داؤد۔ اس نے کھڑے ہوتے تعارف کروایا تو وہ ان سے حال احوال پوچھنے لگی۔ اس نے شکر کیا کہ وہ اپنے حواسوں میں تھی۔ او ہیلو ہینڈسم، وہ حمائل سے سلام دعا کر کے داؤد کے نزدیک جاتی بولی تو اس نے شرمندگی کے احساس سے آنکھیں موند لی۔ اویس، فرینڈس کو اچھے سے ٹائم دو۔ سوری گائز، آئی ہیو ٹو گو فور اسلیپ۔ وہ داؤد کو بنا مزید کچھ کہے اویس کے ساتھ ان سے مخاطب ہوتی چلی گئی۔ تو اس نے ان کے چہرے کی طرف دیکھا تو کوئی اندازہ نہ لگا پائی۔ لو نا، تم نے تو کچھ لیا ہی نہیں۔ اس نے بات بدلنے کو کہا تو حمائل اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ پھر عادت کے مطابق نان سٹاپ شروع ہو گئی تو اس نے سکون کا سانس لیا۔ وہ فارغ بیٹھی بے چینی سے مسلسل اپنے ناخن چباتی جا رہی تھی، لیکن دل کی بے چینی کو کسی طور بھی کم نہ کر سکی۔ وہ پریشان تھی کہ اس کی زندگی میں نہ جانے کیا کچھ لکھا تھا کہ اگر ایک طرف سے خوشیوں کی برسات ہونے لگی تھی تو دوسری جانب سے غم کے بادل بھی چھانے لگتے تھے۔ وہ اسفندیار کے رویے میں درپیش آنے والی خوش آئندہ تبدیلی کے باعث بہت خوش تھی اور یہ خوشی اسے انگ انگ سے پھوٹتی تھی، لیکن دوسری طرف اس شخص کی نگہوں وار فکریاں اس کے لیے باعث پریشانی اور ذلت بنی ہوئی تھی۔ اس شخص کے لیے اس کے دل میں کہیں ذرا برابر بھی نرم جذبات نہ آئے تھے، لیکن اس کے مسلسل پیش قدمی اس کے لیے پریشانیوں کا سبب تھی۔ اسے سمجھ نہ آتی تھی کہ بظاہر اتنا رعبدار اور شاندار پروکار نظر آنے والا مرد اس کے پیچھے ایسی فضول حرکتیں کیوں کرتا تھا۔ اس کی نگاہوں میں آج کا منظر جلملانے لگا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ اسے یوں اچانک دیکھ کے وہ بوکھلا گئی۔ لائبریری کیوں آیا جاتا ہے؟ اس نے انتہائی سنجیدگی سے پوچھا تو اس کے چہرے پہ خفگی سی پھیل گئی، جبکہ وہ بہت گہری نگاہوں سے اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ دیکھ رہا تھا۔ سر پلیز، یہ سب آپ کو زیب نہیں دیتا؟ وہ کتاب ریک میں رکھتی گویا ہوئی۔ کیا سب؟ اس نے لاپرواہی سے کہا تو وہ اس کے رویے پہ پھٹ پڑی۔ یہی جو سب آپ کر رہے ہیں۔ یہ امریکہ نہیں ہے جہاں آپ اپنی مرضی سے رنگ رلیاں مناتے رہیں گے، یہ پاکستان ہے، اور پلیز اگر آپ اس سب سے باز نہیں آ سکتے تو یہاں میں اور بھی بہت سے ٹیچرز آپ کے منتظر ہیں، ان کی طرف جائیے۔ میں آپ کی ٹائپ کی نہیں ہوں، آپ اپنے سٹینڈرڈز اور ٹائپ کی کوئی لڑکی دیکھیں اور میری عزت کا تماشا مت بنائیں۔ وہ دونوں ہاتھ ماتھے سے لگاتار بولتی چلی گئی، یہ جانے بغیر کہ سامنے والے کا رد عمل کیا ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے یہ سب بہت آسان ہے، لیکن میں یوں آپ کو اپنی عزت، وہ غصے سے بولتی جا رہی تھی جبکہ اس کی دھاڑ پہ سہم سی گئی۔ بس، کون سی عزت داؤں پہ لگائی ہے میں نے آپ کی، بتائیں؟ وہ سرخ آنکھوں کے ساتھ دھاڑا تو اسے بے ساکتی اس سے خوف سا محسوس ہوا اور وہ 2 قدم پیچھے کی طرف کھسکی۔ کب آپ کو ایسا لگا کہ میں ٹائم پاس کر رہا ہوں؟ اس کے ماتھے کی تیوریاں مسلسل بڑھتی جا رہی تھیں۔ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں محبت کرتا ہوں آپ سے؟ امریکہ رہنے کا مطلب یہ نہیں کہ میں ادھر یہ سب کرتا ہوں، اور خبردار آج کے بعد مجھے کسی اور کی طرف جانے کی گھٹیا مشورے دیے، میں خود اپنے ہاتھوں سے جان لے لوں گا۔ وہ پھنکارا تو اس کی آنکھوں سے آنسو پھسل کے رخساروں پہ پھیل گئے اور وہ بے ساختہ ٹھنڈا پڑا۔ محترمہ، پلیز یہ ہتھیار ابھی ضائع مت کریں۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ جس لڑکی کو دیکھتے ہی میں سب کچھ بھول گیا وہ مجھے یہ سب کہے گی، لیکن آپ جو مرضی کہیں، آپ میرے جذبات روک نہیں سکتی۔ وہ دھون سے بولا تو وہ اس کے الفاظ پہ چکرا سی گئی۔ اس کے لیے یہ اظہار مڑ کے بھی قبول کرنا ناممکن تھا۔ آپ اپنی بیزاری و نفرت آزمائیں، میں اپنے جذبات کے ساتھ ان کا مقابلہ کروں گا۔ وہ ایک آخری نگاہ اس پہ ڈالتا وہاں سے نکلتا چلا گیا کہ اس نے وہاں اس کے دوست کو آتا دیکھ لیا تھا۔